बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं राना सिलसिला हूँ और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत सारी पेशेंगोइयाँ माजी में सच साबित हुई हैं एम ए शहजाद खान साहब की, लेकिन अगली पेशेंगोइयाँ क्या कहती हैं? आज 11वां रोज़ है ईरान और अमेरिका की जंग को, बल्कि ईरान और इसराइल की जंग को कह सकते हैं, क्योंकि अमेरिका को तो इसराइल साथ लेकर चलता है, उसका बड़ा भाई है। लेकिन अब आइंदा आने वाले वक्त में क्या होगा, क्योंकि बहुत सारा नुकसान हुआ है दोनों ममालिक का, बल्कि तीनों रियासतों का, और हमारे इर्द गिर्द के जो ममालिक हैं वहाँ पे भी काफ़ी नुकसान हुआ है, चूँकि ईरान जो है वो बमबारी कर रहा है अपने इर्द गिर्द के इलाकों में भी, और बहुत सारे इलाकों में भी। कल लुबनान का बयान आया जी, हमें कुछ हमारे जो मिसाइल हैं वो इराक की हदूद से हमारी तरफ आए हैं। बहरहाल अगली की पेशनगोइयाँ क्या हैं, क्या कहते हैं, मेरे साथ मौजूद है एम ए शहजाद खान, माहिर एस्ट्रोलॉजर, माहिर इल्म जफर, इंटरनेशनल पॉमिस्ट, एडवोकेट एम ए शहजाद खान साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नल्लाह यामुरु बिल अदली वल ihsan। बेशक अल्लाह हुक्म देता है इंसाफ करने का और एहसान करने का। खान साहब, बहुत शुक्रिया आपके कीमती टाइम का। खान साहब, अली हुसैनी आयतुल्लाह खामनाई और मुजतबा अली खामनाई, जायशा जरा बता दें मुझे। बिस्मिल्लाह। देखें, बात यह है कि 2026 का तमाम डिजिट्स को काउंट करें तो वो 10 बनता है, 0 निकालो तो 1 है, 1 सूरज का है। ठीक है। पिछला साल जो था वो मरीख बादशाह था, मंगल, मार्स जिसे कहते हैं। इस साल का बादशाह जो है स्टार सूरज है। जंग तो पिछले साल मिली थी ईरान को भी और पाकिस्तान को भी। ठीक है। ईरान को मिली इसराइल से, वो भी अलिफ था, और ईरान जो है वो भी अलिफ से, और पाकिस्तान जो है पे से है और इंडिया अलिफ से है। अब पाकिस्तान जीत गया था जंग, क्योंकि पाकिस्तान के नाम के एतबार से वर्गो है, उसमें से केतु ट्रांजिट करके लियो में चला गया था। ठीक है। इंडिया हार गया। उधर ईरान भी जीत गया पिछले साल, और मैंने ये कहा था कि आयतुल्ला जो है वो एक्सपायर नहीं होंगे लास्ट ईयर। ठीक है। इस साल जब 2026 आया है तो इसमें मरीख जो है पिछले साल का, वो अपने साथ जंग लाया है। ठीक है। ठीक है। और मरीख वो वाला आया था जो एरिस का मरीख था। ठीक है। एरिस के जो अल्फाबेट हैं अलिफ आइन लाम और ये है, और फिर जो अलिफ आइन लाम ये को देखें तो उसमें ममालिक को देख लें। ममालिक में अमेरिका आ गया अलिफ से, इसराइल आ गया और ईरान आ गया। इंडिया ने अपनी प्रॉक्सी दे दी, अफगानिस्तान लो भी हो, अपनी जगह उन्होंने दूसरी टीम दे दी अफगानिस्तान को, क्यों मैं हार गया हूँ, तुसी हुण आओ, तुसी अमेरिका नूं 20 साल वेख्या है, जरा हुण पाकिस्तान नूं वेखो। अब उन्हें ये नहीं पता पाकिस्तान में से कीतू निकल गया हुआ है। खैर, अब कहने का मतलब ये है, अलिफ आइन लाम और ये ममालिक को मिल गई जंग। ईरान पे जब हमला हुआ तो फिर लेबनान भी आ गया लाम से, ये से यूए भी आ गया। ठीक है। अब ये कतर कुवैत कैसे आ गए? उस कतर और कुवैत जो है नेम के एतबार से जेमिनाई के मालिक है, बुर्ज जोजा के, मतन राशि के, उनके जो अल्फाबेट है क्यू और के, और उसमें मुश्तरी आ गया। मुश्तरी उल्टा हुआ तो कतर और कुवैत को भी पै गए। फिर सऊदिया कैसे आ गया बीच में? एक्यूरियस में मंगल और वो बैठ गया सूरज, तो एक्यूरियस के अल्फाबेट ही एस है, तो एस में सऊदिया भी आ गया, और एस में कोई भी आया तो वो भी जाएगा बीच में। लेकिन अब तो जंग का एंड है। ठीक है। एंड है या बहुत कुछ, या स्टार्ट है, ये भी बताऊंगा बाद में। अब आप ये कहते हैं कि अली हुसैनी खामनाई और मुश्तबा हुसैन, अब ये जो अली हुसैनी है वो मरीख से थे, और ये जो मुश्तबा है ये सूरज से। अच्छा। अब ये सूरज इस साल का बादशाह है, और अली जो अली है आइन वो पिछले साल का बादशाह, और दोनों बैठे हुए क्यूरियस में। तो मुश्तबा भी नहीं हटेंगे इस जंग से, यानी कि मुश्तबा हुसैनी भी इस जंग से पीछे नहीं हटेंगे। इसराइल हो या अमेरिका हो, वो फ्रंट फुट पे आते जाएंगे तो ये भी फ्रंट फुट पे जाते जाएंगे। ये भी अपनी जान दे सकते हैं लेकिन जाएंगे नहीं, इस जंग से पीछे नहीं हटेंगे। एक बात, अमेरिका को हटना पड़ेगा, इसराइल को हटना पड़ेगा, नहीं तो ये भी अपनी जान दे सकते हैं और उनकी जगह फिर कोई और आ जाएगा कमांडर, वो भी जान दे देगा, लेकिन वो हटेंगे नहीं इस जंग से। अब जो समझ आती है बात, मैंने कहा था 8, 9 और 10 मार्च ये बड़े तूफानी
دن ہیں, بڑے خطرناک دن ہیں. یہ 8 تاریخ جو ہے اس میں زحل مغرب پہ غروب ہوا ہے, سیٹرن جسے کہتے ہیں, جو تخت اور تختے کی بات کرے گا ان کے ذہنوں میں ڈال دے گا, ان میں یہ گمان لائے گا مغرب کو, ٹرمپ کے مشیروں کے دلوں میں دماغوں میں گمان لے آئے گا, وہم لا دے گا کہ اب الٹ گیا ہے کام, زحل الٹا ہو کے آیا ہے. 9 اور 10 تاریخ ادھر کمر در اقرب ہے, جہاں میں نے ہمیشہ کہا اچھا کام بھی نہ کرو آپ نے جنگ کی طرف چلے گئے. اور 9 منگل کا ڈیجٹ ہے, وہ ایریز کا ہے, اور سورج کا وہ کیا کہتے ہیں 1 ہے. اب آگئے ہیں 11 تاریخ پہ. یہ 11 میں مشتری سیارہ جو جمنائے میں بیٹھا ہے قطر و کویت میں, وہاں پہ سیدھا ہو رہا ہے. مڈل ایسٹ زیادہ پریشر دے گا امریکہ کو, سعودیہ بھی دے گا, پاکستان سب کو منائے گا, یہ سارے منائیں گے. وہ یہ کہیں گے ٹرمپ کوئی بیانیہ بناؤ, جو بھی ہے وہ بیانیہ یہ بنائیں گے ٹرمپ, کیونکہ مشتری سیدھا ہو رہا ہے. ٹرمپ کا اپنا سیارہ جو ہے ڈولنڈ کا نیم کے اعتبار سے جوپیٹر ہے, کہ آپ یہ کہیں گے ہم نے جو بھی جوہری جو تنصیبات تھی ختم کر دی ہیں واپس آ رہے ہیں. اسرائیل الف نیتن یاہو, نیتن کو جوڑے اسرائیل, انہیں کہیں گے جنگ میں داخل رہیں. لیکن ٹرمپ واپس آنا چاہیں گے, 14 مارچ تک ایران اوپر چڑھے گا, ٹھیک ہے, اور کوئی بڑی بڑی چیزیں لا سکتا ہے. آج جس وقت یہ پروگرام ہو رہا ہے, آج تاریخ 10 ہی ہے, اور رات کے 11:40 ہوئے جب یہ ریکارڈ ہو رہا ہے. شاید صبح دیکھا جائے گا. آج کی رات, کل کی اور پرسوں کی رات 72 گھنٹے بہت خطرناک ہیں. امریکہ یا اسرائیل ایٹم بم کا استعمال کر سکتے ہیں. اگر کر دیا تو ایران بھی کر جائے گا, اس کے ساتھ چاہے رشیا جڑے چاہے چائنا جڑے. پھر 26 تاریخ کو اپریل کی امریکہ بہت کمزور ہو جائے گا, 26 مارچ کو, اور 2 اپریل کو امریکہ اکیلا رہ جائے گا. اس خطے میں تو ختم ہو گیا, ظاہر ہے مڈل ایسٹ والے لوگ چھوڑ دیں گے, دنیا میں اکیلا ہو جائے گا, اس کے اتحادی وغیرہ سب ناراض ہو جائیں گے. ناظرین ایک خبر آپ کے لیے ہے, کیونکہ بہت سارے لوگوں نے کہتے ہیں جی پریڈکشن سچ نہیں ہوتی, کیونکہ یہ علم ہے اور اس کے اوپر پراپر یقین رکھنا نہیں, ایک کیلکولیشن ہوتا ہے. لیکن میں یہاں پہ آپ کو یاد کراتا چلوں کہ خان صاحب کی ایک پریڈکشن کم از کم جو آپ کو بہت ہائی لائٹ کر رہا ہوں وہ سچ ثابت ہو گیا. انہوں نے کہا تھا کہ 11 مارچ تک ٹرمپ کے فیصلے اچھے نہیں ہوں گے, جبکہ آج 10 تاریخ ہے. ٹرمپ صاحب جو ہے اب وہ جنگ سے دستبرداری چاہ رہے ہیں, لیکن ایران ان کو ٹائم نہیں دے رہا. ایک تو آپ کی سچ ہوگی سر بات. اب مجھے یہ بتائیں کہ آپ کی اگلی کیلکولیشن, آپ نے کہا تھا کہ 9 سے 10 اہم شخصیات کو نقصان ہوگا, جانی ہوگا, قید ہوگا, یا رجیم چینج, کسی بھی اینگل سے کچھ ثابت ہو گئی ہیں, کچھ جو شخصیات کو نقصان پہنچ چکا ہوا ہے. باقی کچھ شخصیات اس وقت اسکرین سے غائب ہیں, ان کے بارے میں غائب ہیں. مارچ کے مہینے میں یہ 2-3 بڑی شخصیات غائب ہوتی دکھائی دے گی. اسکرین سے یا دنیا سے غائب ہو, دنیا سے غائب ہوتے ہیں. اچھا, کوئی صدور ہو سکتے ہیں, کوئی بادشاہ ہو سکتے ہیں, کوئی وزیر اعظم ہو, کوئی بڑے نام ہو سکتے ہیں, بڑے ہوتے ہیں دنیا سے. اچھا, اللہ خیر کرے. ناظرین بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ ظاہر ہے ہمیں بھی اپنے لیمٹس کے اوپر رہ کے چلنا ہوتا ہے, لیمٹس میں رہ کے چلنا ہوتا ہے. لیکن خان صاحب نے بڑے زبردست خبر کے ساتھ اس کو ڈسکلوز کیا ہے ہماری اس آج کے پروگرام کو. لیکن ہم یہاں پہ آپ کو یہ مشورہ دیں گے کہ اگر آپ نے کوئی ایکسپلور کرنا ہے اپنی چیز کو, اپنے بارے میں رائے لینی ہے یا اپنا ذائقہ بنانا ہے, تو آپ ہماری اسکرین کے پر نمبر چل رہا ہے ایم اے شہزاد خان صاحب کا, آپ ڈائریکٹ رابطہ کریں, واٹس ایپ پہ میسج کریں, یا اپنے بارے میں پوچھیں, کال کرنے کی آپ کو اجازت ہے. ہمیں اجازت دیجیے اگلی ویڈیو تک کے لیے. اللہ حافظ. اللہ حافظ.